मुजादिला की आयत नंबर 11 में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ए ईमान वालो, जब तुमसे ये कहा जाए कि मजलिस में कुशादगी इख्तियार करो तो कुशादगी इख्तियार कर लिया करो, इससे अल्लाह ताला तुम्हारे लिए कुशादगी पैदा कर देंगे। और जब तुमसे ये कहा जाए कि मजलिस से उठ जाया करो तो बस तुम उठ जाया करो। अल्लाह पाक ईमान वालों को बुलंद कर देंगे तुम में से, और जो इल्म वाले हैं उनके तो दर्जे बुलंद होते हैं, और जो कुछ तुम करते हो अल्लाह ताला की ज़ात उससे बाखबर है। इस आयत मुबारका के शान नुज़ूल के बारे में मुफस्सिरीन किराम ये फरमाते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम सहाबा किराम की जमात के साथ तशरीफ़ फरमा थे। इतने में कुछ बदरी सहाबा किराम आते हैं, मजलिस में जगह नहीं होती है, वो मजलिस के किनारे में खड़े हो जाते हैं। आप अलैहिस्सलाम ये देखते हैं कि वो सहाबा किराम खड़े हैं, और जो बैठे हुए सहाबा किराम हैं वो भी उनकी जगह के लिए बिल्कुल नॉर्मल हैं, कोई सिरक नहीं रहे, कोई जगह नहीं बना रहे हैं। इस सिचुएशन को देखते हुए नबी अलैहिस्सलाम ये फरमाते हैं कि मजलिस के अंदर जो है वो कुशादगी पैदा की जाए ताकि इनके बैठने के लिए जगह हो जाए। लिहाजा ये बड़ी आम सी बात थी, किसी सहाबी ने इसको माइंड नहीं किया। जो सहाबा इकराम नबी अलैहिस्सलाम के लिए अपना घर बार छोड़ कर आ गए, अपनी जानें देने के लिए तैयार थे, उनके लिए क्या मसला था कि वो अपनी जगह छोड़ दें। लेकिन उसी मजलिस में जो है कुछ मुनाफिकीन भी बैठे हुए थे। उन लोगों ने इस बात को बहुत बुरा जाना और कहा कि ये कहा का इंसाफ है कि किसी के आने की वजह से किसी को जो है वो अपनी जगह से उठा दिया जाए। जबकि बाद मुफस्सिरीन किराम ये फरमाते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम ने किसी का नाम लेकर भी नहीं फरमाया था कि उनको खड़े हो जाना चाहिए, बल्कि आप अलैहिस्सलाम ने जो है मुतलकन फरमाया था कि मजलिस के अंदर जो है कुशादगी पैदा कर दी जाए। लिहाजा इस सारे वाक़े से मुफस्सिरीन किराम जो हैं वो बड़े खूबसूरत नुकात ये बयान फरमाते हैं कि अगर अमीर मजलिस जो है वो ये बात महसूस करता है कि अगर कुछ लोग बाहर से ऐसे आए हैं जिनको तवज्जो की ज़्यादा ज़रूरत है, जिनको अहमियत देनी चाहिए, तो अगर इस हिकमत को देखते हुए वो मजलिस में बैठे हुए कुछ लोगों को अगर ये बात कह देते हैं कि आप तो हमारे करीब रहते हैं या आप हमारे अपने हैं, क्लोज़ हैं, तो आप खड़े हो जाएँ, तो इसमें कोई कबाहत वाली बात नहीं है, ये ऐन हिकमत का तकाजा है। तो इस सिचुएशन में जिन लोगों को खड़ा किया जाता है उनको बुरा नहीं मनाना चाहिए कि हमें क्यों खड़ा होने के लिए कहा गया है, और जिन लोगों को वहाँ पे बिठाया जा रहा है उनको भी ये बात समझनी चाहिए कि ये हमारी इज़्ज़त और एहतराम की वजह से है, ना कि हमारे ज़ात से किसी किस्म की लालच की वजह से ऐसा हो रहा है। और उठाने वाला भी जो है, यहाँ पे तो नबी अलैहिस्सलाम की ज़ात है जो कि ऐन हिकमत वाली हस्ती है, आपने तो यकीनन किसी हिकमत से ये सारा मामला किया है। लेकिन अगर किसी जमात का कोई ग्रुप लीडर है, कोई अमीर है या इमाम साहब है मस्जिद के, अगर वो ये काम करते हैं तो उनके उठाने में भी इस बात का पहलू होना चाहिए कि आप महज किसी हिकमत की वजह से या किसी शख्स के एहतराम की वजह से कि वो इस तरह से दीन के करीब हो जाएगा या मस्जिद के करीब हो जाएगा तो आप उसको इज़्ज़त एहतराम देते हैं, ये ज़रूर होना चाहिए, मगर किसी को कमतर या बड़ा समझ के जो है इस तरह का मामला नहीं होना चाहिए। और अगर जिस शख्स को उठाया गया है वो खुश दिली के साथ इस बात को कबूल करता है तो कुरान की इतनी प्यारी बात कहता है, यफ़्सहिल्लाहु लकुम, अल्लाह पाक तुम्हारे लिए कुशादगी पैदा कर देंगे। और मुफस्सिरीन किराम ये फरमाते हैं कि यहाँ पे ये तो कहा कि कुशादगी पैदा करेंगे, मगर किस चीज़ में करेंगे ये नहीं बताया गया। अगर अल्लाह ताला किसी एक बात का जिक्र भी फरमा देते तो इसका मतलब था कि इस तरह मजलिस में किसी को जगह देने से इंसान को फिर ये नेमत नसीब हो जाती है, लेकिन अल्लाह ताला ने तो ओपनली फरमाया है कि कुशादगी कर दी जाएगी। मुफस्सिरीन किराम ये फरमाते हैं जब अल्लाह पाक इस अंदाज में बात करते हैं तो उसमें तमाम चीज़ें शामिल हो जाती हैं, यानी कि जो इंसान इस मामले को अपनी बेइज्जती नहीं समझता और अमीर की बात की अतात करता है तो अल्लाह पाक उसकी ज़िंदगी में, उसकी सेहत में, उसके इल्म में, उसके रिस्क में, उसकी हदायत में, हर चीज़ में अल्लाह पाक क्या फरमा देते हैं, वसअत फरमा देते हैं। लिहाजा ये तो बड़ा सस्ता सौदा है कि आप किसी मुसलमान को जगह देने की वजह से जो है इतनी ज़्यादा फसाहत को समेट लेते हैं। यहाँ पे कुछ हदीस मुबारका भी हैं। नबी अलैहिस्सलाम की हदीस पाक का मफ़हूम है कि अल्लाह पाक उस शख्स के ऊपर रहम फरमाए जो अपने मुसलमान भाई के लिए मजलिस में जगह बनाता है। तो गोया की रहमत तो बहुत वसी मानों में आती है। अल्लाह की सबसे बड़ी रहमत तो अल्लाह ताला की जन्नत है। तो अगर किसी इंसान को इस अमल पे जो है अल्लाह की ये रहमत नसीब हो जाती है, ये तो बहुत बड़ा मामला है। और एक हदीस मुबारका का मफ़हूम यह है कि जिस मुसलमान ने किसी मुसलमान को इज़्ज़त देने के लिए सिर्फ अपनी जगह से सिरका जगह बना भी नहीं सका, सिर्फ अपनी जगह से सिरक गया कि किसी दूसरे मुसलमान के लिए जगह बन सके, तो इस सिरकने पर अल्लाह ताला उसकी ज़िंदगी के तमाम सगीरा गुनाहों को माफ़ फरमा देते हैं। और इसके पीछे सोच क्या है, वजह क्या है कि आप किसी दूसरे को इज़्ज़त देते हैं, किसी दूसरे को एहतराम देते हैं। फिर यहाँ पर ये बात भी बहुत गौर तलब है। मुफस्सिरीन किराम ये फरमाते हैं कि जो ऐसा करेगा तो अल्लाह पाक उसके लिए कुशादगी करेंगे, और अगर कोई ऐसा नहीं करता तो इसका मतलब है वो अपने लिए कुशादगी के दरवाजे को बंद कर देता है, अल्लाह की रहमत के दरवाजे को बंद कर देता है। लिहाजा अगर उसका दिल किसी दूसरे के लिए इतना तंग है कि वह किसी को मजलिस में जगह नहीं दे सकता, तो ये तंगी उसको अपनी ज़िंदगी में जान, माल, सेहत, औलाद, इल्म, हर चीज़ में देखनी पड़ती है।
لہٰذا یہ بڑی گہری بات ہے کہ اللہ تعالیٰ کس بات کو کس چیز کے ساتھ جوڑ دیتے ہیں۔ بعض اہل علم یہ فرماتے ہیں کہ دراصل میں پیچھے کی بات سمجھنی چاہیے کہ جو دوسروں کے لیے اتنا کھلا دل رکھتا ہے نا، تو اللہ تعالیٰ اس کی زندگی میں بھی ہر چیز کو کھلا ہی رکھتے ہیں، اور جو دوسروں کے لیے اتنا تنگ دل ہو جاتا ہے تو پھر یہ تنگیاں اس کی اپنی زندگی میں بھی لوٹ کر آتے ہیں۔ لہٰذا مسلمان کا مسلمان کی عزت کرنا، اس کو جگہ دینا، یہ اس کے لیے بہت زیادہ خیر کے دروازے کھولتا ہے۔ تو اگر ایک انسان صرف کسی کو جگہ دینے کے لیے اگر اتنی کشادگی اختیار کرتا ہے، تو اللہ پاک کا یفسح اللہ لکم کا وعدہ ہے، تو جو انسان اپنا جان مال وقت صلاحیت کسی کو دیتا ہے تو اللہ پاک پھر اس کے جواب میں اس کو کیا کچھ نوازتے ہوں گے۔ لہٰذا کچھ باتیں ایسی ہوتی ہیں جو آڈیوز میں بتا دی جاتی ہیں، بہت تفصیل سے بات نہیں کی جا سکتی ہے، لیکن کچھ باتیں ایسی ہوتی ہیں جو انسان خود غور و فکر کرتا ہے اور سمجھتا ہے کہ یہ کیا فصاحت ہے جس کا اللہ پاک اس آیت مبارکہ میں ذکر فرما رہے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں دوسروں کے لیے کھلا دل رکھنے کی توفیق دے، تو پھر ہمیں اللہ پاک کی طرف سے بہت کچھ وسعت کے ساتھ ملے گا۔ پھر آیت مبارکہ کو بہت غور سے ہمیں پڑھنا چاہیے کہ اللہ پاک فرماتے ہیں کہ جب تم سے کہا جائے کھڑے ہو جاؤ تو بس تم کھڑے ہو جایا کرو، تو جو تم میں سے ایمان والا ہوگا اللہ اس کو بلند کر دے گا۔ اب کیا ربط ہے کہ ایک بندہ مجلس سے کھڑا ہوتا ہے اور یرفع الذین آمنوا اور ایمان والے کی بلندی کا ذکر آ گیا ہے؟ پہلی بات تو یہ کہ کھڑے ہونے سے مراد یہ ہے کہ جب آپ کو کوئی کہے کہ مجلس سے کھڑے ہو جاؤ تو تم اس بات کو برا مت سمجھو، لوگوں کی نظروں میں خاص بننے کی کوشش نہ کرو، بلکہ اللہ تعالیٰ کی نظروں میں خاص بننے کی کوشش کرو، کیونکہ عموماً یہ تاثر ہوتا ہے کہ جس شخص کو اس کی جگہ سے اٹھایا جا رہا ہوتا ہے وہ اپنے آپ کو کم اہم سمجھتا ہے۔ تو نبی علیہ السلام کی حدیث پاک کا مفہوم ہے، آپ نے فرمایا کہ تم لوگوں کی نظروں میں بڑے مت بنو، تمہاری کوشش یہ ہونی چاہیے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی نظروں میں بڑے بن جائیں۔ تو اس کا مطلب ہے کہ اگر کوئی ہمیں مجلس سے اٹھا دیتا ہے تو ہم اس بات کو اپنی کمی نہ شمار کریں، اور یہ کہ اگر لوگ ہمیں ہلکا سمجھیں گے تو ہمیں اس کی بھی کوئی پرواہ نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ ہمیں لوگوں کی نظروں میں اپنے آپ کو بڑا ثابت ہی نہیں کرنا ہے، ہم نے اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کی نظروں میں بڑا ثابت کرنا ہے۔ اگر آپ اس کو اپنے پر رکھ کے دیکھیں ہم سب، تو واقعی ہمیں کوئی ہماری جگہ سے اٹھاتے تو ہمیں بڑی انسلٹ فیل ہوتی ہے، ہم اس بات پہ لڑ بھی لڑتے ہیں، بلکہ ہم تو کسی کو جگہ دینے پہ تیار ہی نہیں ہوتے ہیں، یہاں تک کہ ہم حرم چلے جاتے ہیں، مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم چلے جاتے ہیں، وہاں پہ بھی ہم کسی کو جگہ دینے کے لیے تیار ہی نہیں ہوتے کہ ہم کیوں اپنی جگہ چھوڑیں۔ یہی معاملہ ہمارا جو ہے پبلک ٹرانسپورٹ میں بھی ہوتا ہے، قطاروں کے اندر بھی ہوتا ہے کہ ہم کسی کو اپنی جگہ دینے کے لیے تیار نہیں ہوتے ہیں، مگر آیت مبارکہ میں بہت غور طلب بات یہ ہے کہ اللہ پاک یہ فرماتے ہیں کہ ہم تمہیں بلند کر دیں گے۔ اب یہاں پہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کس چیز میں بلند کر دیں گے اور کس کو بلند کر دیں گے؟ تو یہاں پہ لفظ آمنو آ رہا ہے، اور ایمان کا تعلق جو ہوتا ہے وہ دل کے ساتھ ہوتا ہے، اور ایمان والا بندہ جو ہوتا ہے وہ ڈیپ ہوتا ہے۔ لہٰذا وہ شخص جو کہ اپنے آپ کو لوگوں کی نظروں میں چھوٹا بنا لیتا ہے، ان کو ان چھوٹی چھوٹی باتوں سے کچھ فیل نہیں ہوتا کہ میری عزت پہ کیا فرق پڑے گا، اور وہ اتنا عاجز انسان ہے، یہ انسان کے ایمان کی علامت ہے۔ کسی کے اندر اتنا خوبصورت ایمان ہوگا تبھی وہ اس قسم کے ظاہری تمام خرافات سے اپنے آپ کو پاک رکھے گا، اس اسٹیٹس سمبل سے، اور اسٹیٹس کانشیس جو ہم لوگ بہت زیادہ ہوتے ہیں اس کو اس باتوں کی کوئی پرواہ نہیں ہوگی، اور یہ کس بات کی علامت ہے؟ یہ اس کے اندر کے ایمان کی علامت ہے، اور ایمان والوں کو اللہ پاک بلند کرتے ہیں۔ رفع کا لفظ جو آتا ہے وہ بلندی کے لیے آتا ہے۔ اب اللہ تعالیٰ کس معاملے میں بلند کریں گے، کہاں بلند کریں گے، کیسے بلند کریں گے، یہ پھر یہ نہیں بتایا گیا۔ تو گویا کہ جو انسان اللہ تعالیٰ کے لیے عاجزی اختیار کرتا ہے، حدیث پاک کا مفہوم ہے اللہ تعالیٰ اس کو بلند کر کے رہتے ہیں۔ جو جتنا اللہ تعالیٰ کی خاطر جھکتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو اتنی ہی زیادہ عزتیں دیتے ہیں۔ یہ بہت خوبصورت ربط ہے کہ جو بندہ اس بات کو محسوس نہیں کرتا کہ مجھے میری جگہ سے کیوں اٹھایا گیا، اسے لوگوں میں خاص بننے کا شوق نہیں ہوتا، یہ اس کے ایمان کی علامت ہے، اور ایسے ایمان والوں کو اللہ تعالیٰ عزت دے کے رہتے ہیں دنیا میں بھی اور آخرت میں۔